बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रोशनी लाइट चैनल के एक नई वीडियो के साथ मेरे तमाम नाजरीन को खुशामदीद। नाजरीन इकराम, सल्तनत उस्मानिया की तारीख में जिस तरह उस्मान गाजी के भाई सावची बे और इनके बेटे बेहोजा को अपनी जाबाजी, बहादुरी और सल्तनत उस्मानिया के अव्वलीन शोहदा में शामिल होने की वजह से गैर मामूली शोहरत तुर्कों में हासिल रही है, तो इसी तरह गुंदूज बे और उनके बेटे आक तैमूर और आयदुगदू का भी सल्तनत उस्मानिया की तारीख में एक खास और रोशन मकाम है। ये तीनों बाप बेटे भी उस्मान गाजी के मिशन की तकमील में तमाम उम्र इनके हमकदम रहे और यहाँ तक कि अपनी जान निछावर करके उस्मान गाजी के अलग रियासत के ख्वाब को पाए तकमील तक पहुँचने में मदद की। और कुरुल्लुश उस्मान में जब से आक तैमूर के किरदार की एंट्री हुई है, तब से मद्दाहों की दिलचस्पी इस तारीखी किरदार में पैदा हो चुकी है और वो जानना चाहते हैं कि आक तैमूर कौन थे और अपनी ज़िंदगी में इन्होंने कौन कौन से कारनामे सरअंजाम दिए और तारीख में इनकी कैसे वफात हुई। तो नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो में हम गुद्दूस के बेटे आक तैमूर की ज़िंदगी की मुख्तसर सी तफसील जानेंगे, जिनमें इनके हालात ज़िंदगी के साथ साथ इनकी शुजाअत, हौसला मंदी और इनकी वफात पर भी बात होगी। इसके अलावा हम ये भी जानेंगे कि आक तैमूर नाम का मतलब क्या है, क्योंकि ये नाम हम लोगों के लिए बिल्कुल अजनबी है। तुर्की ज़ुबान में आक का मतलब है बिल्कुल सफ़ेद और तैमूर का मतलब है लोहा, तो आक तैमूर का मतलब हुआ सफ़ेद लोहा। तो नाज़रीन इकराम, सल्तनत उस्मानिया के मशहूर मौरिख आशिक पाशाज़ाद अपनी किताब तवारीख़ आले उस्मान में इस बारे में लिखते हैं, ये लोहा नहायत महंगा होने के साथ साथ बहुत फ़ायदा मंद भी होता है। यानी कि ये इस कदर मजबूत होता है कि अगर इसे आम लोहे पर मारा जाए तो वो मोम बन जाए, और अगर इसे पत्थर पर जोर जोर से रगड़ा जाए तो वो आटा बन जाए, और अगर ये किसी का नाम रखा जाए तो इसका मतलब है कि ये वो शख्स है जो कभी मैदान जंग से मुंह न मोड़े, और सैकड़ों लोगों में इसका नाम पुकारा जाए तो तमाम खौफ से लर्जने लगे। तो नाज़रीन इकराम, आक तैमूर जो कि अर्तुगरुल गाजी का पोता, गुंदूज बे का बेटा और उस्मान गाजी का भतीजा था, उनकी तारीख़ पैदाइश 1263 थी। और चूँकि आक तैमूर और उस्मान गाजी तकरीबन हम उम्र थे, तो लाजमन सी बात है कि इनका बचपन आपस में इकट्ठे ही गुजरा होगा और चचा और भतीजे के दरमियान दोस्ती और उल्फत का एक ऐसा बेमिसाल रिश्ता कायम होगा जिसने अगली ज़िंदगी में उस्मान गाजी की फतूहात में अहम किरदार अदा किया। लेकिन नाज़रीन इकराम, आक तैमूर की पैदाइश किस इलाके में हुई, इस बारे में तारीख खामोश है। आक तैमूर बहादुरी और शुजाअत में बिल्कुल अपने आबा व अजदाद पर गया था और उस्मान गाजी के सरबराही में फ़ौजी और इंतज़ामी मामलात में इनकी कई खिदमात सल्तनत उस्मानिया के लिए तारीख में मौजूद हैं। आक तैमूर का जिक्र तुर्क मौरखीन के अलावा अरबी मौरखीन मसलन सामी अब्दुल्ला मखलूस और प्रोफेसर डॉक्टर अली मोहम्मद अल सुलाबी जैसे मौरखीन की किताबों में भी मिलता है। आक तैमूर का एक बड़ा कारनामा ये था कि वो कराचा हिसार कला की फतह में उस्मान गाजी के साथ थे, जिसमें उन्होंने अपनी शुजाअत के जौहर दिखाए और उस्मानियों ने वो कला फतह कर लिया। मौरखीन का ख्याल है कि कराचा हिसार कला की फतह के बाद आक तैमूर को उस्मान गाजी के हुक्म से सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद दोयम के पास भेजा गया था ताकि उनको फतह की खुशखबरी दी जाए। और इस सफ़र में आक तैमूर के साथ उस्मान गाजी के एक और बहादुर जंगजू आयकुत एल्प भी थे। और मैं यहाँ उन नाजरीन के लिए ये बात वाज़े कर दूँ जो ये सवाल करेंगे कि सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद तो सिर्फ अर्तुगरुल गाजी के ही दौर में थे और इन्हें तो जहर देकर कत्ल कर दिया गया था, तो फिर ये कौन से सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद हैं? तो नाजरीन इकराम, इस सवाल का जवाब ये है कि एनातोलिया की सल्जूकी सल्तनत, जिन्हें सलाजका रूम भी कहा जाता है, यहाँ अलाउद्दीन केकुबाद के नाम से 3 सुल्तान गुजरे हैं। इनमें से पहले अलाउद्दीन अर्तुगरुल गाजी के दौर में थे और ये वही थे जिन्हें जहर देकर कत्ल किया गया था। इन्हें सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद अव्वल कहा जाता है। इसके बाद सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद दोयम है, जो कि उस्मान गाजी के दौर में थे और जिनके पास कराचा हिसार कला की फतह की खुशखबरी भेजी गई थी। और तीसरे सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद सोयम थे, जिनका सल्जूकी सल्तनत के तख्त के मामले में सुल्तान मसूद से झगड़ा रहता था और फिर उन्हें कत्ल कर दिया गया था। तो यहाँ सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद दोयम की बात हो रही है। जिन तक कराचा हिसार कला की फतह की खुशखबरी पहुंची तो उन्होंने उस्मान गाजी की अब तक की सबसे बड़ी कामयाबी पर नहायत खुशी का इजहार किया। चुनाचे सल्जूकी सुल्तान ने इस्लाम के नाम पर हासिल की गई इस कामयाबी की दिल से कदरदानी की, क्योंकि ये फतह एक ऐसे दौर में मुसलमानों को हुई थी जब मंगोलों के दिए हुए जख्मों से उम्मत मुस्लिमा अभी तक चूर चूर थी। सुल्तान ने उस्मान खान को तब उस्मान गाजी और हारिसुल हुदूद आलिउल जाह का लक़ब अता किया और बेग का लक़ब भी अनायत फरमाया।
اس کے علاوہ انہوں نے ایسک شہر اور انونو کے گرد عثمان کی فتح کی ہوئی تمام زمین اسی کو سونپ دی اور خصوصی حکم جاری کر کے اسے ہر قسم کے ٹیکس سے معاف کر دیا۔ اور انہوں نے عثمان غازی کی طرف بہت سے شاہی تحائف بھیجے، جن میں سونے کا ایک جنگی پرچم اور مہتر یعنی کہ بڑا تبل، توغ یعنی کہ عمرہ کے سر پر رکھے جانے والی مخصوص کلاه یا پگڑی، سونے کی تلوار، چاندی کی زین اور 1,00,000 درم شامل تھے۔ اور یہ تحائف عثمان غازی کے بھتیجے آق تیمور کے حوالے کیے گئے تاکہ عثمان غازی تک پہنچا دیے جائیں۔ اور ان کے ساتھ سلطان نے اپنے 2 سلجوقی وزیر، جن میں سے ایک کا نام عبدالعزیز اور دوسرے کا نام کراجہ بالابند چاوش تھا، بھی روانہ کیے، جن کو سلطان نے عثمان کے نام میں خط دیا تھا، جس میں لکھا تھا کہ سرکاری فرمان کے مطابق سلجوقی سلطان کی طرف سے عثمان کو اپنے ماتحت علاقوں میں اپنے نام کا خطبہ دینے کی اجازت تھی اور اسے اپنے نام کا سکہ ڈھالنے کی بھی اجازت مل گئی، یعنی کہ اب عثمان عملی طور پر ایک سلطان تھا اور صرف سلطان کے لقب کی کمی تھی، اور اب سے عثمان غازی ایک خود مختار ترک سردار تھے۔ آق تیمور کی موت کے بارے میں تاریخ میں 2 قسم کی روایات ہیں۔ ایک روایت تو یہ ہے کہ آق تیمور اپنے والد گندوز بے کے ساتھ 1301 میں کویون حصار کی جنگ میں شہید ہو گئے تھے، اور کویون حصار قلعے کی جنگ کے بارے میں بھی تاریخ میں 2 قسم کے قول ہیں۔ ایک قول یہ ہے کہ یہ جنگ 1301 میں ہوئی تھی، اور دوسرا یہ کہ کویون حصار کی جنگ 1306 میں ہوئی تھی۔ اور اس جنگ میں آق تیمور کی شرکت کے حوالے سے ایک اور رائے مورخین کی یہ ہے کہ کویون حصار کی جنگ میں آق تیمور نے بے مثال بہادری دکھائی اور وہ غازی رہے۔ اور پھر جب عثمان غازی نے بیلچک، اناگول، سکاریا اور یعنی شہر کے بعد برسا کی طرف بڑھ کر حملہ کرنے کی پلاننگ کی، تو برسا کا قلعہ جو کہ سخت اور اونچے پہاڑوں میں گھرا ہوا تھا اور آسانی سے نہیں لیا جا سکتا تھا، تو اس کو فتح کرنے کے لیے انہوں نے 2 قلعے تعمیر کیے جو کہ عثمانیوں کے ہیڈ کوارٹر کا کام کر سکے۔ ان میں سے ایک قلعہ برسا شہر کے مشرق میں ایک پہاڑ پر بنایا گیا اور دوسرا برسا کے مغرب میں موجود گرم چشموں کے نزدیک تعمیر کیا گیا تھا۔ بالابان بے کو مشرقی قلعے کا نگران مقرر کیا گیا اور آق تیمور کو عثمان غازی نے 1315 میں کیپلچا کی طرف، جو کہ برسا کے مغرب میں تھا، اس قلعے کا کمانڈر مقرر کر دیا۔ اور یہ وہ وقت تھا جب برسا کا عثمانی فوج مکمل طور پر محاصرہ کر چکی تھی، اور آق تیمور کو قلعے کا کمانڈر مقرر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اس محاصرے کو کامیاب بنایا جا سکے۔ اور ان دونوں قلعوں کو آج بھی ان کے کمانڈروں کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ بالابان کا قلعہ بالابان جک کہلاتا ہے اور آق تیمور والا قلعہ آق تیمور حصاری کہلاتا ہے۔ اب اس تاریخ کے مطابق آق تیمور نے اس بات کو یقینی بنایا کہ برسا قلعے میں کسی بھی قسم کی آمد و رفت نہ ہو سکے اور نہ ہی وہاں بنیادی ضروریات زندگی کا کوئی سامان بھیجا جا سکے، اور یوں آق تیمور نے برسا کی فتح کو آسان بنانے کی پوری کوشش کی۔ اور برسا کے محاصرے کے دوران تو عثمان غازی کا انتقال ہو گیا تھا، اور اورحان غازی نے برسا فتح کیا تھا، تو اس کے بعد انہوں نے کاندرا کا علاقہ آق تیمور کو عطا کر دیا۔ اس کے بعد آق تیمور کے سرگرمیوں کے بارے میں تاریخ میں کسی بھی قسم کی کوئی معلومات موجود نہیں، اور نہ ہی یہ معلوم ہے کہ اس کے بعد ان کی موت کب، کیسے اور کن حالات میں ہوئی۔ لیکن ان کا مقبرہ سوت میں موجود ہے، اور اس کے علاوہ یہ بھی قول ہے کہ ان کی قبر چکرجے نامی علاقے میں ہے، اور ترکی میں ایک علاقہ جس کا نام غازی آق دمیر ہے، تو وہ عثمان غازی کے بھتیجے آق تیمور کے نام پر ہی رکھا گیا ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ تو تھی آق تیمور کی مختصر سی تاریخ۔ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ میرا چینل وزٹ کرنے کا شکریہ۔